बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफसाल। आज के प्रोग्राम का ब्रेकडाउन आपको बता दें। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम पाकिस्तान में मौजूदा सियासी तनाव पर बात करेंगे और सवाल उठाएंगे कि इंतशार की सूरत हाल में कमी कैसे मुमकिन होगी। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत पर बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या हासिल करना चाहती है। तरमीम की मंजूरी में उजलत क्यों बढ़ती जा रही है। प्रोग्राम का तीसरा हिस्सा हमारा एडिटोरियल होगा, जिसमें हम आपको बताएंगे कि मशरिक़ वस्ता किस तरह नए दौर के इंसानी अलमियत की तरफ बढ़ रहा है। आज फिर पाकिस्तान इंतशार की तरफ बढ़ रहा है। वफाकी दारुल हुकूमत को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है। रावलपिंडी इस्लामाबाद में तालीमी इदारे बंद रहे। इस्लामाबाद के अंदर और बाहर जाना मुमकिन नहीं रहा। सियासत पस्ती का शिकार हो चुकी है। आईनी इदारे तकसीम नजर आ रहे हैं। पार्लियामान बेमायनी दिखाई दे रही है, जबकि सियासी जमातें एक दूसरे के दस्तो गरिबा हो चुकी हैं। सूरत हाल बहुत तेजी से मार कुटाई, हंगामा आराई और जलाओ घेराव की तरफ बढ़ रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमा की हिदायत पर पार्टी कायदीन और वर्कर्स डी चौक पर एहतजाज के लिए पहुंचने के लिए तैयार हैं। वज़ीर आला KPK ने अपने वज़रा और रीजनल सदूर से कहा है कि हमें जितने दिन भी सड़क पर गुजारने पड़ें हम गुजारेंगे और वापसी का किसी सूरत तसव्वुर भी न किया जाए। हम डी चौक पहुंच कर रहेंगे। आप लोग मुकम्मल तैयारी करें, क्योंकि ये हमारे लिए फाइनल राउंड है। दूसरी जानिब अगर देखा जाए तो वफाकी वज़ीर दाखिला खबरदार कर चुके हैं कि किसी सूरत भी इस्लामाबाद पर धावा बोलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अगर कोई इस्लामाबाद आएगा तो हमसे शिकवा ना करे। तहरीक इंसाफ के एहतजाजी प्लान का हवाला देते हुए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि पंजाब पर हमलावर होने से अवामी मसाइल हल नहीं होंगे। कानून हाथ में लेने वालों से कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। तहरीक इंसाफ की एहतजाजी तहरीक ने उस वक्त तेजी पकड़ी जब आज से 3 हफ्ते कबल वफाकी हुकूमत ने उजलत में अदलिया से मुतालिक 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी की कोशिश की, जो मौलाना फजलुर रहमान के रजामंद ना होने के बाद मौखर कर दी गई। अलबत्ता गुज़श्ता रोज़ सूरत हाल उस वक्त यकसर तब्दील दिखाई देने लगी जब सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 63A का फैसला देते हुए वाज़े किया कि पार्टी पॉलिसी के खिलाफ रुकने कौमी असम्बली वोट दे सकेगा और रुकने असम्बली का वोट गिना भी जाएगा। पांच रुकनी बेंच ने नजरसानी की दरखास्तें मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर करते हुए 17 मई 2022 के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दिया। फैसला सुनाते हुए चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा का कहना था कि जज कौन होता है ये कहने वाला कि कोई रुकन मुनहरिफ हुआ। सियासी जमातें या अरकान असम्बली किसी जज या चीफ जस्टिस के मातहत नहीं। सियासी जमातें अपने सरबराह के मातहत होती हैं। जज तो मुंतखब नहीं होते। क्या कोई जज हलफ उठाकर कह सकता है कि आइन की इस शिक से खुश नहीं? चीफ जस्टिस का मजीद कहना था कि जमहूरियत डीरेल होती रही क्योंकि ये अदालत गलत इक़दामात की तौसीक करती रही। 17 मई 2022 में 5 रुकनी बेंच ने चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में फैसला दिया था कि मुनहरिफ रुकन का वोट गिना नहीं जाएगा। सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि पार्टी पॉलिसी से इनहराफ करने वाले पर पाबंदी उम्र भर के लिए होगी या किसी खास मुद्दत की, इस पर पार्लियामेंट कानून साजी करे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से आईनी तरमीम की राह में आखिरी रुकावट भी दूर हो गई। 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी मुमकिन हो चुकी है। को की जा रही है कि पीर के रोज तरमीम मंजूरी के लिए पेश कर दी जाएगी। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का कहना है कि आईनी तरमीम पर आइंदा 2 रोज में इत्तेहादी जमातों और हिज़्ब इख्तलाफ के साथ मुशावरत की जाएगी। अलबत्ता मौलाना फजलुर रहमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए हुकूमत का साथ देने से इनकार करते हुए कहा था कि आईनी तरमीम पर किसी सूरत हुकूमत के साथ नहीं चलेंगे। हैरत है कि उन्हें आईनी तरमीम की इतनी उजलत क्यों है। तहरीक इंसाफ के कायदीन का भी कहना है कि 26वीं आईनी तरमीम को 23 अक्टूबर से आगे ले जाने की सूरत में तहरीक इंसाफ अपने जलसे और जुलूस मौखर कर देगी। क्या वजह है? हुकूमत उजलत में आईनी तरमीम की ख्वाहिशमंद क्यों मालूम होती है? क्या 23 अक्टूबर तक आईनी तरमीम को मुलतवी करने से पाकिस्तान बहरानी सूरत हाल से बच सकता है? सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद एक बार फिर अरकान पार्लियामान की खरीदो फरोख्त का सिलसिला शुरू हो सकता है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा
اور مشیر وزارت قانون و انصاف بیرسٹر عقیل ملک۔ بیرسٹر عقیل ملک صاحب بہت شکریہ پروگرام میں آپ نے وقت دیا۔ سب سے پہلے تو بتائیے گا جو کچھ آج اسلام آباد میں کیپٹل کی صورتحال ہے، جو کچھ راولپنڈی میں ہو رہا ہے، جو لوگوں کی مشکلات ہیں، پورا اسلام آباد سیل ہوا ہے، اور اوبیسلی وجہ کیا بنی ہے، ریزن کیا بنا ہے، بیک گراؤنڈ کیا ہے کہ جی پاکستان تحریک انصاف کو اعتراض ہے آپ کی اس 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر، اور بار بار مولانا فضل الرحمان بھی اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی اب یہ جو بات کر رہے ہیں کہ اگر آپ اس کو 23 اکتوبر کے بعد لے جائیں، مؤخر کر دیں، تو ہم جو ہے اپنا احتجاج کی کال واپس لے لیتے ہیں، تو کیا یہ چیز مؤخر ہو سکتی ہے 23 اکتوبر تک؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سعدی صاحب بہت بہت شکریہ۔ دیکھیں آپ کے اپنے سوال میں مجھے بڑی ہنسی بھی آ رہی تھی کہ اس طرح کی آفر ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، کوئی سینسیبل ریزنیبل پروڈنٹ مائنڈ کو اپیل کرتی ہے۔ آپ نے اگر آپ کو ایشو ہے آئینی ترمیم کے ساتھ، یا آپ چاہتے ہیں کہ ہم کسی ڈیٹ کے بعد لے جائیں، تو پارلیمنٹ میں آ کے بات کریں یا پولیٹیکل انگیجمنٹ کریں۔ یہ کہاں کا احتجاج ہے کہ نہ آپ کو کسی اکنامک ایشو پہ آپ نے آواز اٹھانی ہے، نہ آپ نے کوئی اکنامک انڈیکیٹرز دیکھنے ہیں، نہ آپ نے دیکھنا ہے کہ پاکستان میں مہنگائی کم ہو گئی ہے، نہ آپ نے دیکھا کہ انفلیشن کم ہوئی ہے، نہ آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی جو ڈپلومیٹک انگیجمنٹ ہے وہ کدھر پہنچ چکی ہے۔ آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ پیٹرول کی قیمت کم ہوئی ہے، کھانے پینے کی چیزوں کی جو قیمتیں ہیں وہ کم ہوئی ہیں، اور دیگر جتنی بھی چیزیں ہیں اکنامک انڈیکیٹرز دیکھیں تو وہ ہمیشہ اب جب سے یہ حکومت عمل میں آئی ہے تب سے دی اکانومی از فلرشنگ۔ آپ اسٹاک ایکسچینج کے پوائنٹس کی بات کریں، آج ایٹ آل ٹائمز ہائی 83,000 پہ اسٹاک ایکسچینج کے جو پوائنٹس تھے وہ تھے۔ مطلب احتجاج کی کوئی تک سمجھ نہیں آ رہی، اور یہ ڈو اور ڈائی کی سچویشن مجھے نہیں سمجھ آ رہی۔ آئی تھنک یہ خودکشی ہے اس پارٹی کی طرف سے، اینڈ اٹس اونلی اے ڈائی سچویشن، اٹس ناٹ اے ڈو سچویشن۔ اب یہاں پہ قانون اسلام آباد میں بن چکا ہے۔ 2014 میں آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بڑی چائنیز نے آنا تھا پریزیڈنٹ نے، اس ٹائم بھی انہوں نے اس پورے سی پیک کے جو ایڈوانسمنٹ تھی اس کو سبوتاج کیا۔ ابھی ایز وی اسپیک وی ہیو دی ملیشین پرائم منسٹر رائٹ ناؤ، جو کہ پاکستان کے ساتھ اکنامک انگیجمنٹ کی بات کر رہے ہیں، جو ٹریڈ کی بات کر رہے ہیں اور ٹریڈ کو پروموٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں، کنیکٹیوٹی کی بات کر رہے ہیں، بائی لیٹرل ریلیشنز کو فروغ دینے کی بات کر رہے ہیں۔ لیکن یہاں پہ ظاہری بات ہے ایک پولیٹیکل پارٹی کو صرف اپنا پولیٹیکل بینیفٹ دیکھنا ہے، پاکستان کا یا ملک کا بینیفٹ نہیں دیکھنا۔ یہاں پہ یہ بھی سوال کھڑا ہوتا ہے کہ یہ آفر کی کیوں جا رہی ہے کہ آئینی ترمیم آپ بعد میں لے کے آئیں؟ ہم پارلیمان ہیں، ہمارا حق ہے آئین میں ترمیم کریں، نئی آئینی ترمیم لے کے آئیں یا نیا قانون لے کے آئیں۔ اسلام آباد میں ویسے ہی قانون بن چکا ہے، بغیر اجازت کے آپ نہیں کر سکتے کسی قسم کا احتجاج، اور احتجاج کی جگہ مختص کی گئی ہے۔ No, I saw a few incidents جہاں پہ وہ شیلنگ وغیرہ، گیس شیلنگ وغیرہ، انہوں نے این او سی اپلائی کی اور انہوں نے کہا سیدھا ڈی چوک پہنچ جاؤ۔ اب نہ تو 2014 والی سہولت کاری موجود ہے اور نہ ہی ان کو کسی قسم کا انتشاری احتجاج کرنے کی اجازت دی۔ اچھا، اب اس کو جو 23 اکتوبر کی ڈیٹ کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے کہ اس کے بعد اوبیسلی وہ پھر ہمیں پتہ ہے کہ چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ کا معاملہ ہے، اب یہ جو ایک امپریشن ہے یا پرسیپشن جو بن چکا ہے کہ افراد کے ساتھ، انڈیویجولز کے ساتھ یا پرسن اسپیسیفک جو قوانین آتے ہیں یا بلز آتے ہیں، ہماری سیاسی جماعتوں کا انٹرسٹ بھی وہی ہوتا ہے۔ میں نے پہلے کئی دفعہ حوالہ دیا ہے بندیال صاحب کا، اس ٹائم پہ پاکستان تحریک انصاف ایگزیکٹلی یہی چاہتی تھی ان کے لیے جو آج شاید آپ چاہ رہے ہیں۔ اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ریٹائرمنٹ سے پہلے کرنا، پی ٹی آئی کو لگتا ہے کہ اگر یہ ہو گیا اور جسٹس منصور علی شاہ یا کوئی چیف جسٹس نہیں آئے ان کے علاوہ تو پھر ان کے لیے مسئلہ ہو جائے گا، اور یہی امپریشن حکومت کے حوالے سے بھی جا رہا ہے کہ اگر کوئی اور جج آ گئے تو پھر آپ لوگوں کا سروائیول مشکل ہو جائے گا۔ دیکھیں سعدی صاحبہ، قطعاً نہیں۔ میں اس میں ایک بڑا سادہ سا سوال آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ہم ٹھیک ہے مان لیا فار دی سیک آف آرگیومنٹ یا ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ ہم اس کو 25 کے بعد لے جاتے ہیں، قاضی فائز صاحب ریٹائر ہو جائیں، لیکن یہ مجھے بتائیں کہ جب اس کے بعد ہم آئینی ترمیم کریں گے اور آئینی عدالت کے لیے جو چیف جسٹس ہے اس کا کچھ نہ کچھ تو کرائٹیریا ہوگا۔ ظاہری بات ہے اگر اس میں ہم سٹنگ یا ریٹائرڈ جج کا رکھیں گے اور ایج کے حوالے سے اگر 66, 67, 68 کوئی بھی ایج جس میں ہمارے اتحادی بھی ایگری کریں اور اپوزیشن کی بھی کئی جماعتیں جن کے ساتھ ہم انگیج کر رہے ہیں اس کے اوپر، ان کی سجیشنز بھی لے رہے ہیں، لیگل فریٹرنیٹی کی سجیشنز بھی لے رہے ہیں، تمام تر یہ چیزیں اگر اس ٹائم پہ 25 کے بعد اگر یہ بات آئے اور یہ پھر اس ٹائم اس کرائٹیریا پہ قاضی فائز صاحب بھی اتریں، پورا ان کا کرائٹیریا بھی اس پہ وہ لاگو ہوتا ہو اور وہ کنسیڈر کیے جائیں، تو کیا ان کو اعتراض ہوگا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کنسیڈر نہ کریں؟ تو یہ کسی کو رول ان اور رول آؤٹ کرنے کی نہیں ہے، یہ اطلاق ہوگا اور یہ
बंदयाल साहब पे भी होगा, he can also be considered, ये साकिब निसार पे भी होगा, he can also be considered। मतलब अगर उस टाइम पीरियड में उनकी रिटायरमेंट हुई है और वो एज चीफ जस्टिस या एज जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट रिटायर हुए, तो किसी को ये तो नहीं कहा जा सकता कि आप इनके अलावा बाकी सबको कंसिडर करें, या हमें ये नहीं कहा जा सकता कि आप इनको कंसिडर ना करें, बाकी सबको कंसिडर कर लें। दिस इज आई थिंक अ वेरी आउटराइट जो है बड़ी इलीगल और अनजस्टिफाइड डिमांड है पीटीआई की तरफ से, और मैं समझ कि इनको ना तो रूल ऑफ लॉ से, ना कॉन्स्टिट्यूशन से, ना किसी लॉ से जो है कोई सरोकार है। इनको सरोकार है तो सिर्फ और सिर्फ they just want to be back in power and there's nothing else to it. But what's your strategy for them? हम मोहसिन नकवी साहब obviously सुन चुके हैं, उनका हमने एपिसोड भी सुनाया, उन्होंने कहा है कि भाई अगर कोई आएगा इस्लामाबाद तो फिर obviously कानून हरकत में आएगा और इस दफ़ा किसी को कोई मोहलत नहीं दी जाएगी। But having said that, हम जो issues face कर रहे हैं पिंडी के, इस्लामाबाद के अवाम, एम्बुलेंसेस स्टक हैं, लोगों को एयरपोर्ट्स के रास्ते नहीं मिल रहे हैं, नहीं जा पा रहे हैं, जिसने जो एयरपोर्ट पे लैंड करके इस्लामाबाद एंटर होना चाहते हैं वो लोग जो है फंसे हुए हैं। सो ये मामला तो अपनी जगह हैं, और अगर हर थोड़े टाइम के बाद ही ऐसा होता रहेगा तो आपने अपनी मईशत की जो अपनी अच्छी चीज़ें बताई हैं ये फिर वापस जाना शुरू हो जाएंगी। तो ये जो बार बार गंडापुर साहब कह रहे हैं कि जी पहुंचो पहुंचो पहुंचो, दिस इज द फाइनल राउंड फॉर होम? दिस इज द क्वेश्चन, फाइनल राउंड फॉर व्हाट? मतलब फाइनल राउंड किस चीज के लिए है कि आप ये नहीं देखते कि आपकी 11 साल से केपी में हुकूमत है, वहां पे आप कोई इकोनॉमिक प्रोग्रेशन की बात नहीं करते, वहां पे कोई नहीं दिखाते कि डेवलपमेंट में क्या हुआ, वहां पे ये नहीं दिखाते कि इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या किया, हेल्थ में क्या किया, एजुकेशन में क्या किया, और ऊपर से चढ़ाई हमारे ऊपर अपने दौरा हुकूमत में करप्शन पे करते रहे। आज इनके मिनिस्टर्स, सिटिंग कैबिनेट मेंबर्स वहां पे बैठ के कहते हैं कि ये इनका सीएम जो है वो करप्ट है। ये पूरी पार्टी करप्शन जो नारा बुलंद करती थी, ये करप्ट लोगों का टोला है। अब यहाँ पे सादिया साहिबा, मेरा एक बड़ा सादा सा सवाल है कि 11 साल का हिसाब तो इनसे कोई नहीं लेता कि केपी हुकूमत जब पीटीआई की थी और अभी भी है, क्या अगले 5 साल भी क्या केपी हुकूमत इसी तरह चलेगी अंडर द लीडरशिप ऑफ सीएम केपी के, और पीटीआई के साथ जो उनका ताल्लुक है या एफिलिएशन उस पार्टी का, और उसी पार्टी की हुकूमत है, वहां से स्टेट रिसोर्सेज ला के, स्टेट मशीनरी इस्तेमाल करके बॉर्डर पे आके, मतलब आप क्या करना चाह रहे हैं, आप क्या पैगाम देना चाह रहे हैं? क्या ही बेहतर होता कि ये एहतजाज ये 17 के बाद ले जाते, क्योंकि एससीओ हो रहा है, सऊदी डेलीगेशन आ रहे हैं, 50 इन्वेस्टर्स सऊदी अरेबिया से आ रहे हैं अलॉन्ग विद द सऊदी ऑफिशियल डेलीगेशन, चाइनीज प्रीमियर आपके आ रहे हैं, आप उसके अलावा आप इतनी हाई लेवल एंगेजमेंट आपकी होगी है। डिप्लोमेटिकली तो इमरान खान साहब ने आइसोलेट किया हुआ था, पूरी दुनिया से कट ऑफ करवाया हुआ था हमें अपने सिर्फ और सिर्फ जिदबाजी की वजह से। एंड इफ वी हैव एक्चुअली कवर्ड दिस ग्राउंड in this very short span of time कि भाई हमने एंगेज किया डिप्लोमेटिकली वेस्ट के साथ, ईस्ट के साथ, रीजनली और अपने नेबर्स के साथ, और जनरली ओवरऑल सिचुएशन को आप देखें तो आप डिप्लोमेटिकली आज जहां पे खड़े हैं उनको देखना चाहिए। ठीक है। अच्छा, लास्टली बैरिस्टर अकील मुझे बताइएगा कि अभी भी कोई चांस है कि कहीं ना कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एंगेज किया जा सकता है, और यू हैव गिवन अप ऑल द होप्स? देखिए, वी हैव नॉट गिवन अप एनी होप्स। ऑफ कोर्स हम सियासी लोग हैं, सियासी जमातें हैं, सियासी डायलॉग में यकीन रखते हैं, और सियासी डायलॉग की आज से नहीं, जब से ये हुकूमत अमल में आई है तब से हम सियासी डायलॉग की बात करें। बट दिस इज वन पार्टी जिसको कोई पॉलिटिकल एंगेजमेंट नहीं चाहिए, किसी सियासी जमात से सरोकार नहीं, किसी सियासी जमात के साथ बात नहीं करनी। बात करनी है तो एस्टैब्लिशमेंट से बात करनी है, एस्टैब्लिशमेंट वाले इनसे बात नहीं करना चाहते, एंड देन इट ऑल बॉयल्स डाउन टू टेकिंग टू द स्ट्रीट्स। अब रोडों पे आपके एहतजाज हैं जब इतने पाकिस्तान की इकोनॉमिकली और इतना इंपॉर्टेंट टर्निंग पॉइंट है पाकिस्तान के लिए राइट नाउ दिस एंटायर मंथ, मतलब इसके बाद आपकी पीजीए पार्लियामेंटेरियंस ग्लोबल अलायंस वो भी आपकी एट द एंड ऑफ द मंथ हो रही है इस्लामाबाद में। आप पहली दफा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस होल्ड करें, दुनिया पूरी से पार्लियामान यहाँ पे आके इस कॉन्फ्रेंस में आएंगे, तो हम क्या पैगाम देना चाह रहे हैं? अगर पाकिस्तान सोचा होता या सोचना होता इस पार्टी ने तो शायद 2014 में सोच लेती और अपना वो एहतजाज जो 126 दिनों का धरना था वो खत्म कर देती उसी वक्त इन द लार्जर नेशनल इंटरेस्ट। लेकिन इनको पाकिस्तान की मैशियत, पाकिस्तान के फ्यूचर से कोई सरोकार नहीं। Their only one point agenda is कि हम किसी तरह वापस पावर में आ जाएं। Right, Barrister Aqil Malik, thank you very much for talking to us. We'll take a break here. Stay tuned. Welcome back to Suno Tonight with Sadia Afzal. गुज़श्ता 3 हफ्ते से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए मुस्लिम लीग नून से ज्यादा मुतहरिक दिखाई दे रहे हैं। बिलावल भुट्टो का मानना है कि आईनी तरमीम के लिए वक्त कम है और 25 अक्टूबर के बाद पार्लियामेंट में आईनी तरमीम पेश करना मुश्किल हो जाएगा।
मखसूस नशस्तों के केस का फैसला इस समत की निशानदही करता है। आईनी तरमीम के दिफा में बिलावल भुट्टो का कहना है कि एक शख्स के लिए तरमीम होती तो ता हयात तैनाती लिख देते। आईनी अदालत का क़याम मिसाक जमहूरियत का हिस्सा था। 2 रोज़ कबल सहाफ़ियों से बात करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना था कि इस्टेब्लिशमेंट इख्तियार को गलत इस्तेमाल करे तो कम अज़ कम बोल सकता हूँ। अदलिया के गलत इख्तियार के इस्तेमाल पर बोलने पर तौहीन लग जाती है। आईनी अदालत का सरबरा काजी फायजीसा हो या जस्टिस मंसूर 3 साल के लिए होंगे। हमने सदर से सारे इख्तियारात लेकर वज़ीर आज़म को दिए तो अदालत के क्यों नहीं? हमने भी तो कौमी असम्बली के ऊपर सेनेट को रखा। जहां बिलावल भुट्टो 26वीं आईनी तरमीम के लिए दीगर पार्टी सरबराहों से मुलाकातें कर रहे हैं, वहीं अपोजिशन कायदीन की तरफ से बिलावल भुट्टो को तनकीद का सामना भी है। तहरीक इंसाफ के सीनियर कायद शाह महमूद कुरैशी ने लाहौर की कोट लखपत जेल से 1973 के मुतफ़िक़ा आइन को आग ना लग जाए भुट्टो के चराग से के उन्वान से ख़त लिखकर बिलावल भुट्टो को कहा है कि हम आज़ाद अदलिया के हवाले से तशवीश में मुब्तला हैं। पार्लियामेंट की मंशा के बगैर 26वीं आईनी तरमीम मुसल्लत ना करें। शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि मैं बिलावल भुट्टो की नीयत पर शक नहीं कर रहा, मैं मिसाक जमहूरियत के साथ उनके अज़म से आगाह हूँ, लेकिन कौम इस आईनी तरमीम की टाइमिंग को शक की निगाह से देखती है। आप इंसाफ का जनाजा ना निकालें, ये आपको कोट लखपत जेल के कैदी की एक तजवीज़ है। इस कोट लखपत जेल के कैदी ने आपकी वालिदा के साथ मिलकर जमहूरियत के लिए काम किया है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पार्टी की मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात और मेंबर कौमी असम्बली शाज़िया मरी साहिबा। बहुत बहुत शुक्रिया शाज़िया मरी साहिबा, अपने प्रोग्राम के लिए हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो बताइएगा, ऑब्वियसली इस वक्त जो सारे का सारा वावेला है, आज जो कुछ इस्लामाबाद में हो रहा है, वो सब एक एहतजाज है 26वीं आईनी तरमीम का जो प्रपोज़ल आया है या उसको जो पास करवाने की पार्लियामान से कोशिश की गई जो कि नाकाम रही। मुझे बताइए कि इस मुसव्वदे के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि ऑन सो मेनी ओकेजन्स बहुत सारे सियासी लीडरान या सियासी जमातें खुद कहती आई हैं कि वाकई ऐसा होना चाहिए। बहुत सारी चीज़ों पे उनकी रजामंदी माजी में रही है। सो इस बार ऐसा क्या मसला है कि 26वीं आईनी तरमीम एक बोन ऑफ कंटेंशन बन चुकी है? बहुत शुक्रिया सादिया। एक तो आपने जिस तरीके से इंट्रोडक्शन कराई है इस पूरे मौजू के हवाले से और उसका जो आपने हवाला और बैकग्राउंड बयान किया है वो हकीकत पर मबनी है। आपने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की स्टेटमेंट्स के हवाले से भी बात की है। यही बात हम बार बार कहते आ रहे हैं, लेकिन आज इस पर मजीद बात करने से पहले जो इस्लामाबाद के हालात हैं उस पर मैं यकीनन अफसोस का इजहार करती हूँ। तशवीश है मुझे कि मुल्क के कैपिटल को किस तरीके से एक जमात ने जो इंसाफ की बात करती है लेकिन फैलाया उसने इंतशार है, फैलाई उसने नफरत है, प्रमोट उसने इस मुल्क में तकसीम को किया है, गालम गलोच को किया है। आज वो जमात जो बड़ी वायलेंट है अपने तमाम तर एक्टिविटीज़ के अंदर, वो खुलकर एक बार फिर इस्लामाबाद को उसने यरगमाल बनाने की नाकाम कोशिश की और यकीनन उनकी धमकियों, उनकी कोशिशों और उनके एक्शंस के नतीजे में एडमिनिस्ट्रेशन को भी कुछ इक़दामात उठाने पड़े जो कि किसी भी स्टेट के लिए ज़रूरी होते हैं ताकि दूसरे लोगों को मज़ीद नुकसान ना उठाना पड़े। और ख़ास तौर पर ऐसे मौके पर जब आपके मुल्क के अंदर एक मेहमान हस्ती हो और इस चीज़ को करने का मकसद पाकिस्तान को रुस्वा करना, पाकिस्तान को फॉरेनर्स के सामने, मेहमानों के सामने जलील करना है। लेकिन अल्लाह ताला इज़्ज़तों का मालिक है। जितना भी ये तहरीके इंतशार चाहती है कि पाकिस्तान को ख्वार करे, अल्लाह ताला कभी पाकिस्तान को इस नहज पे नहीं लाएगा, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर वो मुहिब्बे वतन लोग हैं, वो सच्चे लोग हैं जो पाकिस्तान का दिफा करना जानते हैं। पाकिस्तान की जो एक बुरी शक्ल तहरीके इंतशार जो है वो बना के पेश कर रही है, उसको भी हम फेस करना जानते हैं और उसका भी हम मुकाबला कर रहे हैं और करते रहेंगे। लेकिन उनको आपकी तवज्जुह से मैं एक बार फिर ये तजवीज़ दूंगी कि खुदा के लिए इस मुल्क को
اتنا زیادہ انتشار اور تقسیم کا شکار نہ بنائیں. اس ملک کی ترقی اور اس ملک کے مستقبل کے لیے سوچیں. ان کا جو لیڈر ہے جو بیٹھ کر فتوے جاری کر رہا ہے جیل کے اندر, اس سے بولے کہ اپنے بچوں کو اس ملک میں لائے. اس کی 3 اولادیں ہیں جس میں سے 2 کو اون کرتا ہے, 1 کو اون نہیں کرتا. اور اب یہ دنیا جانتی ہے, تو یہ کوئی ٹیبو نہیں ہم اس پہ بات کریں. ہمیں گالی دیں, آپ دیں, 100 گالیاں دیں, لیکن حقیقت یہی ہے کہ آپ نے اپنی اولادوں کو عیش و عشرت میں رکھا ہوا ہے. آپ اپنی اولاد کو جو ہے وہ تکلیف سے بچاتے ہیں, اور پاکستان کے نوجوانوں کو, پاکستان کے بچوں کو جس آگ میں دھکیل رہا ہے یہ شخص, یہ پاکستان سے بہت بڑی دشمنی ہے. اب آپ بات کر رہی ہیں 26ویں آئینی ترمیم کی. آپ نے بالکل درست فرمایا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جو سیاسی جماعتیں ہیں وقتاً فوقتاً وہ اظہار کرتی رہی ہیں کہ ہمیں اس طرح کی چیزیں, اس طرح کی پروویژنز آئین میں لانے کی ضرورت ہے. خاص طور پر میں یہ ضرور کہوں گی کہ آپ بلکہ ماضی قریب بھی اٹھا لیں اور اس سے قبل بھی دیکھ لیں تھوڑا پیچھے جا کے, تو حکومت میں رہ کے بہت ساری چیزیں جو ہے نا پھر وہ لوگوں کے لیے ایک مجبوری بن جاتی ہیں, لیکن اپوزیشن میں رہتے ہیں تو زیادہ واویلا مچاتے ہیں. تو میں نہیں سمجھتی کہ یہ لڑائی جو ہے وہ اپوزیشن اور حکومت کی ہونی چاہیے. یہ اس ملک کے لیے بہتر ہے. اس ملک میں ادارے انڈیپینڈنٹ ہوں, ادارے مضبوط ہوں, اور عوام کو سب سے بڑی بات کہ ریلیف ملے. آپ اور میں یہ جانتے ہیں, اور بہت سارے لوگوں کو اس کا ادراک ہے کہ اس بات سے انکار نہیں کوئی کر سکتا کہ اس ملک کا سسٹم جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. نہ جوڈیشری انصاف دے سک رہی ہے, نہ حکومت اس بارے میں کچھ کر سکتی ہے. تو دیکھا جائے کہ مسئلہ کہاں ہے, کیوں لاکھوں کی تعداد میں کیسز پینڈنگ ہے, کیوں جوڈیشری کے اندر جس جگہ جس صوبے میں دیکھو ویکنسیز پڑی ہیں, کیوں سائل جو ہے وہ اپنی جمع پونجی خرچ کر کے لٹا کے سالوں سال ان عدالتوں کے چکر کاٹ کے دروازوں پہ کھڑے ہو کے تھک ہار کے چور ہو کر بھی انصاف کے طلبگار بنے ہوئے ہیں. بٹ سیاسی کیسز فوراً لگ جاتے ہیں, ان کو پرائیورٹی پہ رکھا جاتا ہے. آئینی, سیاسی, قانونی, بھائی کسی کو غرض نہیں ہے کہ آئین کے آرٹیکل فلانے کی تشریح جو ہے وہ اس کے ایک پرانے پراپرٹی کے ڈسپیوٹ کو حل نہیں کر رہی, ایک عورت سے اس کی زمین چھن گئی اس مسئلے کو حل نہیں کر رہی, ایک گھر نے اپنی بیٹی کو, اپنی بہن کو جس رائٹ سے محروم کیا اس کا حل نہیں کر رہی. ایک آدمی بغیر کسی ثبوت کے, بغیر کسی جرم ثابت ہوئے سالوں سال جیل کاٹتا ہے, اس کو آپ کے اس آرٹیکل کی تشریح سے غرض نہیں ہے. غرض بالکل ایک پارلیمنٹ چاہے گی کہ آپ بتائیے, ایک قانون لکھنے والا چاہے گا کلیئرٹی, لیکن جو عام عوام ہے اس نے کیا بگاڑا ہے. بٹ جیسا آپ نے کہا نا ابھی کہ اداروں کو کبھی مضبوط نہیں کیا گیا, اگر میں اسی پہ رہوں صرف اور صرف 26ویں آئینی ترمیم کا ایک ایسپیکٹ. جی مکمل. جی 90% ٹائم آپ جیسے فرمایا آپ نے بھی اور میں نے بھی بتایا کہ آئینی اور سیاسی اور قانونی ایشوز کو دیے جاتے ہیں عدالت میں. میں قطع نظر میں احترام اپنی جگہ رکھتی ہوں عدالت کا, پر غلطی ہے, غلطی تو آپ کے ماں باپ بھی کرتے ہیں, تو آپ بتاتے ہیں کہ یہاں ہمارے ماں باپ نے غلطی کی ہے. تو جمہوریت تو اسی کو کہتے ہیں نا, مطلب جمہوریت آپ کے لیے کچھ اور میرے لیے کچھ, یہ تو نہیں ہو سکتا نا. تو جمہوریت کے اندر اداروں کو اپنا اپنا کام کر کے ڈیلیور کرنا ہے. جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈیلیوری نہیں ہو پا رہی, اور 1973 کا جو متفقہ آئین تھا جس کا ہمیں ایک حوالہ وہ دے رہا ہے بیٹھ کر جو فتنہ پھیلا رہا ہے اس ملک کے اندر, وہ خود پہلے آئین کو پڑھے, کیونکہ اس شخص نے پاکستان کی نیشنل اسمبلی کو اپنی انا کی, اپنی ضد کی نظر کیا, ڈیزالو کروایا اس نے اپنے حکم سے. تو وہ تو پلیز ہمیں نہ بتائے کہ آئین میں کیا لکھا ہے. پے در پے جس طرح کی قانون سازی پی ٹی آئی نے اپنے دور حکومت میں کی, اور جس طرح کے بیانات اس کا لیڈر ان کا دیتا رہا کہ وہ بدلے لے گا, وہ جیل بھیجے گا, وہ اے سی چھین لے گا,
अल्लाह जानता है कि जो बिलो द बेल्ट गुफ्तगू उस शख्स ने प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पे रहकर की, उससे तो कोई जी शऊर शख्स अग्री नहीं कर सकता। जो समझ बूझ नहीं रखता है किसी चीज की, उसको तो मैं मान सकती हूँ कि उससे अपने होश नहीं है, लेकिन कोई जी शऊर आदमी, कोई जी शऊर शख्स इस तरह की जो है ना, मैं तो बकवास कहूंगी, ये गुफ्तगू तो होती नहीं है, इससे अग्री नहीं करता। आपका मेरे ख्याल सवाल था, नहीं मैं उसी पे आगे आ रही हूँ। देखिए अभी दो चीज़ें हैं, जिस तरह से आपने कहा कि ये पहली दफ़ा नहीं है। अभी हम जो एतराज़ सुनते हैं कि जनाब छुट्टी के दिन करने की कोशिश की या रात को करने की, ये चीज़ें क्या ज़रूरत होती हैं, लोगों को पहले नहीं बताया जाता। एग्जैक्टली यही चीज़ें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टाइम पे भी हमने देखी। दर्जनों के हिसाब से बिल्स एक ही दिन में फौरी तौर पर मंजूर हो जाया करते थे। साथ ही साथ जब उमर अता बंदियाल साहब वहाँ पर थे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसी तरमीम का एक एस्पेक्ट है जहाँ पर चीफ जस्टिस साहब को मजीद बाइख्तियार बनाना है या बेंचेस या रिव्यू बेंचेस की फॉर्मेशन का मामला था, तो कहते थे कि हाँ जी होना चाहिए। उस वक्त PMLN उसके खिलाफ थी। अब काजी फायज ईसा साहब हैं तो वो कहते हैं कि नहीं, ये नहीं होना चाहिए। सो तमाम लोगों की नज़रें जो है वो अफराद पे होती हैं कि ये शख्स होगा तो इसको इख्तियार मिलना चाहिए, ये शख्स होगा तो इसको नहीं मिलना चाहिए। सो इदारे बीच में कहाँ चले जाते हैं? देखिए, आपने यही मिसालें मैं आपसे कह रही थी ना, और अच्छा हुआ कि आपने इन तमाम चीजों का हवाला दिया। पर्सन स्पेसिफिक काम जब भी आप करते हैं उसका नुकसान ही होता है। आज हम बार बार ये बता रहे हैं पर्सन स्पेसिफिक ये मामला नहीं है। एटलीस्ट पीपल्स पार्टी इज वेरी क्लियर ऑन दैट। आपने कहा इस एतराज को मैंने भी सुना कि जी इस दिन बुला लिया, उस दिन बुला लिया। देखें, इस आपको पता है कि पीपल्स पार्टी भी, आपने खुद ही बताया कि चंद हफ्तों से हम इसमें एक्टिवली काम कर रहे हैं, बिकॉज चंद हफ्ते कबल ही हमसे सही मानों में जो है इनपुट ली गई, हमें दावत दी गई, हमें बिठाया गया। इससे कबल हुकूमत जिस तरीके से काम कर रही थी, मैं उस पर कमेंट नहीं करना चाहती, मैं उनकी तरीकेकार से एग्री नहीं करती, लेकिन वो फिर अपनी वर्किंग को खुद बेहतर कर सकते हैं। मैं तो अपने चेयरमैन की जो स्ट्रगल है, अपने जो हमारी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का विजन है, मैं तो उसकी बात करूंगी। और उनकी बात करते हुए मैं फिर रिपीट करूंगी कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की एस्टैब्लिशमेंट का जिक्र था, और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने जब 2006 में उस डॉक्यूमेंट पे दस्तखत किए, उसके बाद आने वाले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर मंशूर का हिस्सा ये पॉइंट था और है। 2007 से लेकर 2024 तक आप हमारे मंशूर तमाम उठा लीजिए, उसके अंदर एस्टैब्लिशमेंट ऑफ फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट लिखा हुआ है। तो हम अपने मौकिफ के साथ जुड़े हुए हैं, हम अपनी नैरेटिव पे कायम और दायम है। और बिल्कुल मैं कुछ बातों से गवर्नमेंट ने जिस तरीके से किया अग्री नहीं करती, लेकिन आप लिख लें, आप आज करें, 3 माह बाद करें, 6 माह बाद करें, तनकीद करने वाले तनकीद बराए तनकीद करेंगे। तनकीद बराए इस्लाह हो तो मैं समझ सकती हूँ कि तनकीद हेल्दी है, लेकिन जिसने तनकीद एक बुरी नीयत से करनी है, आप में नुक्स निकालने, आप में कीड़े निकालने हैं, वो तनकीद नहीं है। फ्रैंकली ये जो 26वीं आईनी तरमीम के ड्राफ्ट की बात करते हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के तो बहुत सारे लोगों को खुद भी नहीं पता था। अभी आप उनसे मीडिया में भी जब क्वेश्चन करते हैं तो उनको शायद अंदाजा बहुत सारे लोगों को नहीं होता कि इसमें एग्जैक्टली चीजें क्या थी। सो जो मीडिया में पता चला है या जो इन्फॉर्मेशन आई है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से या आपकी तरफ से आई है, या आपके मुंह से जो हमने प्रोग्राम्स में सुना है वही पता चला है। वरना PMLN के बहुत सारे लोग अभी भी इस पे बात करने से कतराते हैं बिकॉज दे आर नॉट रियली इन्फॉर्म्ड अबाउट इट। देखिए सादिया, हर जमात की एक अपना तरीक़ेकार होता है काम करने का। हमारे तो पार्टी के लीडर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हर मौके पर पार्टी के जो मेंबर्स हैं उनको एतमाद में लेते हैं। हमारी डिटेल गुफ्तगू डिस्कशन होती है, वी कैन रीच आउट टू आवर लीडर, और हमें रीच आउट की जरूरत भी नहीं होती। आपने देखा है कि बिलावल साहब वो वाहिद पॉलिटिकल पार्टी के हेड हैं जो खुद बड़ा प्रोएक्टिव रोल अदा कर रहे हैं, समझा रहे हैं, क्वेश्चंस ले रहे हैं। मतलब एक ऐसी जगह वो क्वेश्चंस ले रहे होते हैं जहां पर लीगल माइंड्स होते हैं, जहां सिविल सोसाइटी के मेंबर्स होते हैं। तो वो तो सिर्फ पॉलिटिशियन से एंगेज ही नहीं कर रहे, वो तो हर तबके से ताल्लुक रखने वाले इंसान से एंगेज कर रहे हैं, सवालात के जवाब दे रहे हैं। वो तो माजी की भी वो चीजें बता रहे हैं जो कि उनके बुजुर्ग सियासतदानों को ज्यादा पता हो, लेकिन एट सच अ यंग एज इतना डायनामिक तरीके से वो अपनी वालदा के इस अधूरे मिशन को पूरा करने की कमिटमेंट को लेके चल रहे हैं। आई मीन इट्स वेरी इंस्पायरिंग। Right. Thank you very much. बहुत बहुत शुक्रिया शाजिया मरी साहिबा for joining us on the show. We'll take a break here. Stay tuned.
آج مشرق وسطی تباہی کے دہانے پر کھڑا ہے۔ صہیونی ریاست کی خواہش اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن کا کہنا ہے کہ مشرق وسطی کا نقشہ طاقت کے زور پر تبدیل کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ اسرائیل ایک ہی وقت میں 4 عرب ممالک پر حملہ آور ہے۔ فلسطین، لبنان، شام اور یمن کو اسرائیلی جارحیت کا سامنا ہے۔ رواں ہفتے ایرانی جوابی کارروائی کے بعد صہیونی ریاست ایران پر بڑے پیمانے پر حملہ آور ہونے کی تیاری کر رہی ہے۔ مغربی طاقتوں کے بلبوتے پر اسرائیل عرب ممالک میں نسل کشی جاری رکھے ہوئے ہے، جبکہ اقوام متحدہ، عالمی عدالت انصاف اور اسلامی تعاون تنظیم صہیونیت کے سامنے بے بس اور اپنی حیثیت مکمل طور پر کھو چکے ہیں۔ 7 اکتوبر کے حماس حملوں کے بعد سے رواں ہفتہ اسرائیل کے لیے سب سے تلخ ترین ہفتہ ثابت ہوا ہے۔ ایران نے حماس کے سربراہ اسماعیل ہنیہ اور حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کی شہادت کا بدلہ لیتے ہوئے جوابی کارروائی کرتے ہوئے اسرائیل پر 400 سے زائد بیلسٹک میزائل داغے، جن کا ہدف تل اویو تھا۔ ایرانی افواج کے بیان کے مطابق ایران نے F-35 طیاروں کے نواٹم ایئر بیس کو نشانہ بنایا۔ ایران کے فائر کیے گئے 80% میزائلوں نے کامیابی سے اہداف کو نشانہ بنایا۔ میزائل حملوں کے نتیجے میں اسرائیلی بنکرز میں پناہ لینے پر مجبور ہوئے۔ ایرانی میزائل حملوں کے بعد 2 ماہ سے جاری پیش گوئیاں تھم چکی ہیں۔ کہا جا رہا تھا کہ ایران خوف کا شکار ہو گیا، مگر ایسا نہ ہو سکا۔ ایران نے دنیا کو جوابی کارروائی کر کے دکھائی، مگر ایرانی میزائل حملوں کے نتیجے میں ایک بڑی اور ریجنل جنگ کا خطرہ مزید بڑھ چکا ہے۔ دی گارڈین کی رپورٹ کے مطابق میزائل حملوں کے بعد اسرائیلی وار کابینہ کا اہم اجلاس ہوا، جس میں کہا گیا ہے کہ جوابی کارروائی کے طور پر ایرانی آئل ریفائنریز کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ امریکی جریدے ایسیوس کے مطابق اسرائیلی حکام چند دنوں کے اندر ایرانی حملے کا جواب دیں گے، اور ابتدائی پلان کے مطابق ایرانی آئل انڈسٹری اور اہم اسٹریٹجک مقامات کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ اسرائیل کے دوسرے محاذ کی بات کی جائے تو گزشتہ 3 روز سے صہیونی افواج جنوبی لبنان پر زمینی کارروائی کا آغاز کیے ہوئے ہیں، مگر حزب اللہ کے ٹرینڈ کمانڈوز کے سامنے اسرائیلی افواج بے بس دکھائی دے رہی ہیں۔ ابھی اسرائیل ایران میزائل حملوں کے خوف سے ہی نہیں نکلا تھا کہ لبنان سے ایک اور خبر سامنے آئی، جہاں ایک بار پھر دراندازی کی اسرائیلی کوشش کو منہ کی کھانی پڑی۔ مغربی اخبارات کی فراہم کردہ تفصیلات کے مطابق حزب اللہ کا سامنا کرتے ہوئے 8 اسرائیلی جہنم واصل ہوئے، جبکہ درجنوں کی تعداد میں زخمی فوجیوں کو واپسی کا رخ اختیار کرنا پڑا۔ جبکہ گزشتہ شب حزب اللہ کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ جمعرات کی ہونے والی کارروائی میں اسرائیل کے 17 سے زائد سپاہی اور افسران جہنم واصل ہوئے ہیں۔ لبنان پر اسرائیلی افواج کا زمینی حملہ غزہ میں زمینی حملے سے یکسر مختلف ہے۔ غزہ میں حماس اور فلسطینی عوام کئی دہائیوں سے اسرائیلی ظلم و جبر کا شکار تھے، مگر حزب اللہ کے ٹرینڈ کمانڈوز 2006 کی اسرائیل جنگ کے بعد سے اسرائیلی افواج کا انتظار کر رہے تھے۔ حزب اللہ کی مکمل تیاری اسرائیل کی جارحیت کے خلاف تھی۔ اسرائیلی افواج کو فضائی برتری ضرور حاصل ہے، مگر لبنان میں زمینی کارروائی کسی صورت صہیونی ریاست کے لیے سود مند ثابت نہیں ہو سکتی۔ گزشتہ 2 ہفتوں کی فضائی کارروائی کے دوران لبنان میں شہادتوں کی تعداد 2000 سے بڑھ چکی ہے، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران غزہ میں اسرائیلی بمباری سے 100 سے زائد شہادتیں ریکارڈ کی جا چکی ہیں۔ اسرائیلی جارحیت کو روکنے والا کوئی نہیں۔ ایرانی میزائل حملوں کے بعد خطے کی صورتحال مزید گھمبیر ہو چکی ہے، اور اگر اسرائیل نے ایران کے خلاف کسی بھی کارروائی کا آغاز کیا تو نہ صرف مشرق وسطی بلکہ دنیا کے دیگر خطے بھی جنگ سے شدید متاثر ہوں گے۔ دنیا بھر کو آئل اور گیس کی فراہمی معطل ہو سکتی ہے، جس سے یورپ سمیت ایشیا کے دیگر ممالک بھی متاثر ہوں گے۔ اسرائیل کو اگر آج نہ روکا گیا تو دنیا میں نہ صرف ایک نیا انسانی المیہ جنم لے سکتا ہے، بلکہ ایک بار پھر دنیا معاشی بحران میں بھی داخل ہو سکتی ہے۔ That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.